बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अबशर आरिफ हमीद पट्टी। नाज़रीन, दुनिया आलमी बदलते हालात के बाद पाकिस्तान में मजीद बेचैनी बढ़ती जा रही है। एक तरफ तो अमेरिका का ईरान को धमकी और उस पर ईरान का जवाब कि ये हमारा अंदरूनी मामला है। कहते हैं गोली क्यों चलाई, तो गोली तो बहुत जगह चली। दूसरी तरफ सऊदी अरब का यमन की तरफ पेशकदमी, कशीदगी बढ़ती जा रही है। ऐसे में पाकिस्तान में हालात की तब्दीली पर गौर व फिक्र शुरू हो चुका है और इसमें कहा जा रहा है जिस तरह पिछले 4-5 सालों से मामला चल रहे हैं, इस तरह मजीद चलाना इसे मुश्किल होंगे और कुछ लोग कश्ती पर बोझ बन चुके हैं। ताकतवर और मुशावरत करने वालों का ख्याल है कि अगर इन पुराने अजमाए हुए लोगों को इस कश्ती में रखा तो बाकी मुसाफिरों को भी डूबने का खतरा है। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है इन्हीं हालात के पेशे नजर पाकिस्तान की माशी सूरत हाल तशवीशनाक सूरत हाल तक बढ़ चुकी है। बरामदात में कमी, क़ुव्वत खरीद का खत्म होना, महंगाई में इजाफा, तजारती खसारे में इजाफा। लेकिन हुकूमत के लफ्जों के गोरख धंधा जाए तो सब कुछ ठीक कहते हैं, लेकिन अब ये बात इस पर तफसीली गौर किया जा रहा है कि अब मजीद इन कश्ती पर इनका बोझ नहीं उठाया जा सकता। ऐसे में क्या पाकिस्तान में कोई बड़ी तब्दीली हो सकती है? इसका हतमी फैसला तो जिन्होंने तब्दीली करनी है वो जानेंगे, लेकिन हुकूमत के जो करीब तरीन लोग हैं या मुल्क चलाने वालों के जो करीब तरीन लोग हैं, उनका ख्याल है कि मौजूदा निज़ाम को घसीट कर मुल्क में बेपनाह खसारे में चला गया है। इसको खसारे से निकालने के लिए जो कश्ती पर बोझ है इनसे जान छुड़ानी होगी। शायद इसीलिए JUI जमीयत उलमा इस्लाम ने अब ये ऐलान कर दिया है, उनके मौलाना गफूर हैदरी ने, कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की कौमी असम्बली में वाज़ेह अक्सरियत है और बानी PTI इमरान खान ने डयाला जेल से महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर नामजद किया था। लिहाजा उन्होंने कहा कि इन्हीं को ही अपोजिशन लीडर बनाना चाहिए। ऐसे में ये हालात किसी भी तरीके से मुनासिब नहीं है। लिहाजा शायद इसीलिए हुकूमत के लोग भी कुछ कह रहे हैं। अब इमरान खान की हकीकत को उनके बदतरीन मुखालिफ, एक तो होता है नाज़रीन रिजेक्टेड माल, एक होता है दुदकारे हुए। रिजेक्टेड होता है कि इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में एक जमात जीत गई, एक हार गई और उसे फैसला तस्लीम कर लिया गया और जो जीत गया उसे इक़्तिदार मिल गया। एक होता है जो हार गया, हारे हुए को रिजल्ट चेंज कराया गया, यानी कि फॉर्म 47 बनाए गए और ऐसे लोगों को मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया जिन्होंने अवाम ने रिजेक्ट किया था। उसे दुदकारे हुए लोग कहते हैं। अब क्या इनका मुस्तकबिल बज़ाहिर खासा कम लगता है। हुकूमत के बुलंद व बाले दावे अपनी जगह, लेकिन मुल्क की माशी, सियासी और बढ़ती हुई दहशतगर्दी, तजारती खसारा और बैनुल-अक़वामी दुनिया के बदलते हुए हालात, जैसे मैंने कहा कि गजा में पाकिस्तान फौज भेजने का, दूसरी तरफ भारत का पाकिस्तान का गंदी नजर से देखना, अफगानिस्तान के साथ बदलते हुए हालात, UAE और सऊदी अरब में बढ़ती हुई कशीदगी जिसकी वजह बज़ाहिर यमन बताई जा रही है, इस पर पाकिस्तान कनुइयों ने, फैसला साजों ने यह सोचना शुरू कर दिया है कि इस हुकूमत से निजात दिलाने के लिए कोई तरीका जाए। इसीलिए कहा जा रहा है, कभी कहा जा रहा है कि कोई वंडर बॉय की तलाश है, कोई ऐसा निज़ाम लाया जाएगा जो मुल्क की बेहतरी के लिए इकदाम करे और इमरान खान के लिए भी रियायत हो सकती है कि वो अगर कोई बड़ी जिद ना करे, यानी कि इस निज़ाम को चलने दें। यानी कि PTI भी मंजूर है, PTI भी मंजूर है। गुज़श्ता रोज वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह ने भी यही कहा था। नाज़रीन, इस मुल्क के हालात याद रख लें,
قوت خرید نہ ہونے کے برابر، بے روزگاری میں اضافہ، دنیا پاکستان سے انویسٹمنٹ، انٹرنیشنل انویسٹر تو گئے لیکن پاکستان میں بھی انویسٹر ملک سے تیزی چھوڑ کے جا رہے ہیں، جس سے ناظرین صورتحال سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہ سینئر صحافی عامر ضیاء کا ایک ایکس نے ایک پوسٹ کیا، انہوں نے کہا کراچی کے قونصل خانے کے باہر ویزے کے خواہشمند افراد کی طویل لمبی قطار، یعنی کہ لمبی لائن، بہت طویل قطار لگی ہوئی تھی، زیادہ تر درخواست گزار دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے چند ایک سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ پاک سرزمین نہ روزگار ہے، نہ ہی ان کا کوئی مستقبل ہے، اور یہ آج کے پاکستان کی ایک افسوسناک حقیقت ہے۔ سینئر صحافی عامر ضیاء شاید اسی پر دوسری طرف جمیل فاروقی نے کہا ہے سعودی عرب کا یمن پر دوبارہ حملہ، ادھر امریکہ، اسرائیل اور بھارت کے ساتھ مل کر ایران کو وارن کر رہا ہے، جبکہ ہمارے حکمرانوں کو اینو تون دے اونو پھاڑ لو سے فرصت ہی نہیں مل رہی۔ لگتا ہے کہ اب ان حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک نیا فیصلہ حتمی ہونے جا رہا ہے، جس پر موجودہ حکمرانوں کے لیے یقیناً بادی النظر میں میری اطلاع کے مطابق اچھی خبریں نہیں ہیں۔ ناظرین، صورتحال پر اسلام آباد میں میری اور پنڈی میں چند لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ عمران خان کو 2.5 سال جیل میں رکھ لیا، قید تنہائی کر لیا، تحریک انصاف سے کئی جماعتیں نکال دی، لیکن عوام ہے کہ اس کا ساتھ چھوڑنے پر تیار ہی نہیں ہو رہی، اور موجودہ مسلط کیے گئے حکمرانوں کو نہ تسلیم کر رہی ہے، نہ یہ کوئی بیانیہ بنا پا رہے ہیں، اور ان کا بوجھ سخت ترین اب مشکل میں آ چکے ہیں، لہذا اب ان سے نجات حاصل کرنے کے علاوہ پاکستان میں کوئی ایسا راستہ نہیں ہے۔ ناظرین، ان صورتحال کے بعد کبھی امکان ہے کہ 2026 میں ہو سکتا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہو رہا ہے، 2026 میں جو 25 میں حکمران تھے وہ شاید اقتدار میں زیادہ دیر بیٹھتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ حکومت کی لگڑ بگڑ چمچے کرشیاں تو اپنی جگہ، ان کی تو ایک دوسرے سے اختلافات اپنی جگہ، لیکن پاکستان میں جب آپ ان کی اکانومی صورتحال دیکھتے ہیں، اپنی ایکسپورٹ دیکھتے ہیں، تو ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہو چکی اور اس میں خاصی تباہی نظر آ رہی ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین، ہمارے کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت اب دور نہیں ہے جب پاکستان میں بڑے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ ان فیصلوں سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں گڈ گورننس لائی جائے گی، اب کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا، اور ملک کے لوٹنے والوں کو قرار واقعہ سزا دی جائے گی۔ ناظرین، اور یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب ملک میں لوٹ پوٹ کرنے والے، پراپوگنڈا کرنے والے ناکام ہو چکے ہیں، اور اڈیالہ جیل میں بیٹھا شخص، یہ بات تو سچ ہو گئی، یہ 70، 80 اور 90 کی دہائی نہیں رہی۔ نئی جنریشن، نیا نوجوان ملک میں جھوٹ اور پراپوگنڈے کا فرق جان چکا ہے، اور وہ اپنی زندگی آئین اور قانون کے مطابق گزارنا چاہتا ہے، غلام نہیں ہونا چاہتا۔ شاید اسی لیے میں نے کہا برآمدات میں 20% پچھلے سال کی نسبت کمی ہوئی، تجارتی خسارے میں اس سے زیادہ کمی ہوئی۔ دوسری طرف موجودہ حکمران جو ویسے ہی عوام کے مسترد کردہ ہے، ریجیکٹ کرتا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اسلام آباد میں ہونے والے بلدیاتی الیکشن دوبارہ ملتوی کرنے کی منظوری دے دی۔ عوام لگتا ہے یہ چڑھائیں۔ اسی سلسلے میں نون لیگ سے جڑا ایک اکاؤنٹ، ٹویٹر سب سے غلیظ ترین اکاؤنٹ ہے، جیو میں ریما عمر صاحبہ ہیں، انہوں نے ایک گفتگو کی۔ اب اندازہ کریں کہ یقینی بات ہے اختلاف رائے کریں، لیکن اداروں کی رسوائی نہیں کرنی چاہیے۔ اختلاف رائے اچھے لفظوں میں بھی بیان کیا جاتا ہے۔ موجودہ حکمران نے پی ٹی آئی کو ختم کرتے کرتے اپنی سیاست، اخلاقیات، آئین، قانون،
इंसानी हकूक, अदालतें सबको पामाल कर दिया, लेकिन मुल्क को ऐसे चौराहे में खड़ा कर दिया कि हुक्मरानों को लाने वाले भी अब फैसला करें इनसे जान कैसी छुड़ाई जाए। मैं रीमा उमर ने एक टॉक शो में जो गुफ्तगू की उनकी जुबानी उसी तरह मैं देखती हूँ एक नून लीग से जुड़े अकाउंट है, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती हूँ, क्या और प्रमोट करना। उनकी बहुत लगता है क्लोजनेस है नून लीग से, क्योंकि वो अता तारिर साहब के साथ, शहबाज शरीफ साहब के साथ, इवन नवाज शरीफ साहब के साथ उनकी तस्वीर है, और जो उनका सोशल मीडिया है वो एक दूसरे को बहुत प्रमोट करते हैं। उनका अगर आप ट्विटर अकाउंट देखें, हमने भी रेप थ्रेड्स की बात की, वो तो जिस तरह की गलाजत, मतलब वो खलीफ के बारे में जो भी डिसेंटर है, चाहे वो बलोच खवातीन है, मारंग बलोच है, पीटीआई के सियासतदान है, जिस तरह की वो बातें करते हैं, वो भी मेरे लिए एक और नया, मेरा ख्याल है ट्विटर पे वो सबसे गलीज अकाउंट है इस वक्त, और नून लीग को अपने आप को डिस्टेंस करना चाहिए था। बट ऑब्वियस बात है कि अब पार्टीज भी नहीं चाहती, वो समझती हैं कि उनके सपोर्टर्स के लिए ये होता है ना, एक उनका एड्रेनलिन रश होता है कि देखो हमने इस खातून के बारे में कितनी गंदी बात की, फिर बहुत से लोग होते हैं उनको शाबाशी भी देते हैं, कहते हैं वाह क्या बात कर ली आपने, इसका मुंह बंद कर लिया, रीमा इसका ये उमर बंद कह कर रहे लिया। हैं कि गालबन वो अकाउंट किसी अकाउंट का इशारा कर रही है, मुझे नहीं पता वो नून लीग से होगा, ये कैसे उससे फासला करेगी। शहीद बेनजीर भट्टो की तस्वीरें कहाँ गिराई थी? उस वक्त तो पीटीआई सियासत में नहीं थी, उस वक्त तो लोगों को गुमराह किया जा रहा था, लोगों को हकायक से दूर किया जा रहा था। नाज़रीन, अब ये बात तो कन्फर्म हो गई है कि दूसरी तरफ कादर मंदोहिल ने का 5 लोगों को बैठाने वाली बात की है, वो बिल्कुल फजूल बात की है। इन्हें चाहिए कि ये अब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को तो इकट्ठा बैठा लें। पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो हुकूमत की इत्तेहादी है, जिनके वोटों से वजीर आज़म बने और जिनके नून लीग के वोटों से सदर बने, कादर मंदोहिल, राना सनाउल्लाह के 5, जिसमें उन्होंने इमरान खान की अहमियत खुद तस्लीम की, वो क्या कह रहे हैं अब उनकी जुबानी भी सुन लीजिए। कादिर साहब, आप समझते हैं कि सियासी अदम इस्तेकाम का हल जो है, जो मुज़ाकरात की बात की जा रही है, स्टेक होल्डर्स के बैठने की बात की जा रही है, ऐसा सिर्फ बयानबाजी है, ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है? ये आप पांचवा कौन है, ये तो बताएं ना। तो आपका वैसे क्या नुक्ता नजर है इस तमाम मामले पर? बिल्कुल फजूल गुफ्तगू है, बिल्कुल वो कहते हैं ना कि बिजली के ख्वाब में चिचड़े, वो वाली गुफ्तगू है। ये पांचवा तो जो उनके जहन में है, तो वो पांचवे से पहले ये पूछे कि आप सियासत करना चाहते हो, आप सियासत में आना चाहते हो। जो मेरे जहन में है पांचवा, तो ये जरा इनसे पूछो कि ये पांचवा है कौन। ये आरिफ हबीब तो नहीं है पीआईए का मालिक, ये पांचवा है कौन बंदा? ये कोई वो जो या अफरीदी तो नहीं है चीफ जस्टिस, कोई ऐसे खामखा फजूल की गुफ्तगू करके और आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा लिए। हम और आप भी इस पे टाइम ज़ाया कर रहे हैं। थोड़ी राना साहब को बोलो पहले आपस में अपने दो रहनुमा जो आपके नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ को तो आपस में बिठा दें, फिर पांच को बिठाने की बात करें। इनके पीपल्स पार्टी के रहनुमा कह रहे हैं चलो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसफ अली ज़रदारी, इमरान खान, 5वां आदमी है कौन? पहले ये नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को बता दें। अगर घर में इख्तलाफ नहीं है तो ये हुकूमत पाकिस्तान में इत्तफाक राय कैसे लाएगी? इसका जवाब तो नाज़रीन आप दीजिएगा। मेरी समझ से बाहर है कि ये हुक्मरान क्यों इस खाई में ले जा रहे हैं मुल्क को। अब ये वक्त आ गया है कि हकीकत को तस्लीम कर लिया जाए। नई जनरेशन किसी भी सूरत में मुल्क पर मुसल्लत करता लोगों को, मुसल्लत करता राय को, प्रोपागंडे को रिजेक्ट कर चुकी है। इस पर तरीके इंसाफ के शेख वकास अकरम ने एक टॉक शो में, लीना शिंगरी साहबा के टॉक शो में जो गुफ्तगू की, ये भी सुन लीजिए। अगर इमरान खान साहब की चूंकि एक बड़ी फॉलोइंग है इस ट्विटर अकाउंट की, मिलियंस में है, 8-10 मिलियन के करीब अगर उनकी फॉलोइंग हो उस अकाउंट की, जिससे बहुत इंपैक्ट क्रिएट होता है पूरा दुनिया भर में अगर उसे ट्वीट जाती है, वो अकाउंट बंद होता है, जो कि इतना आसान तो बजाय नहीं लगता कि एक अकाउंट आप उठा के, इतना आसान नहीं है। हम उसके ऊपर नेशनली इंटरनेशनली जो एवेन्यूज हमारे पास है वो इस्तेमाल करेंगे अपना, देखें ना। लेकिन अगर लेट्स से अगर ये अकाउंट बंद हो जाता है, पीटीआई सुकून का सांस लेगी कि थोड़े ऐसे तक जो सोशल मीडिया का एक पूरा एक, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा एक chaos पैदा हो भी रहा है, आपके लिए एक रिलीफ, एक साइन ऑफ रिलीफ। आप इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी से इस किस्म के सवाल करा के तुझे रात मेरी क्लास उड़ाना चाहते हो, तुझे समझ हो कि तौन भी गाना पड़े, मैंने भी गाना पड़े। मैं आपसे सिर्फ सवाल ना करो। चले मैं बहरहाल, if you don't want to comment on this, but I just want to ask you. I don't want to comment कि वो जो ये चला रहे हैं वो मुझसे नहीं, जो ये चला रहे हैं वो मुझसे प्राइवेट। खान साहब का जो मैसेज आता है वो मेरे थ्रू नहीं आता, वो डायरेक्ट उन तक पहुंच जाता है, वो वहां पे चला देते हैं। जो पीटीआई ऑफिशियल के ऊपर जो चीजें चलती हैं उसका वो खुद ही फैसला करते हैं, जो उनका बोर्ड है, जो उन्होंने बनाया, वो भी सारे उन्हीं पे वैसा करते हैं, चला दें, हम इंफॉर्मेशन अलग देंगे। तो आप अजीज साहब, नाज़रीन, ये तो बात कंफर्म हो गई कि मुस्लिम लीग में बयानिया नवाज शरीफ साहब का चलेगा, पीपल्स पार्टी आसफ जरदारी का सरेगा, और ये दुनिया के जो सबसे मकबूल तरीन लीडर हैं, पीटीआई का बयानिया नून लीग से चलेगा। अब देखना ये होगा अवाम की राय को अहमियत दी जाती है कि नहीं जाती। नाज़रीन, बड़ा दिलचस्प और मुख्तसर दिलचस्प मतीउल्लाह जान और साकिब बशीर ने कहा ये जनरेशन जी इसका सफर एहतमाम है जो जनरल जिया से शुरू हुआ था, आज हम जनरल जी के सामने जवाबदेह हैं। मतीउल्लाह जान और साकिब बशीर, दोनों, मतीउल्लाह जान नियो में प्रोग्राम करते हैं और साकिब बशीर कोर्ट रिपोर्टर है, इनकी भी गुफ्तगू सुन ली। चाह रहे थे और जो वो गैप की निशानदेही कर रहे हैं,
اتنا بڑا گیپ آ چکا ہے اور بظاہر یہ سارا کچھ کر کے اس کی ساری باتوں کو درست ثابت جو وہ کیا گیا. ہمیں تو ویسے زورین ممدانی کے نیو یارک کے میئر منتخب ہونے سے ہی سیکھ جانا چاہیے تھا, مگر اب یہ زورین نظامانی نے بھی ہمیں وہی سبق دیا ہے جو شاید ہمیں زورین ممدانی کے وقت ہی سیکھ جانا چاہیے تھا, اور اس کا نتیجہ obviously بہت خطرناک ہوگا اس ملک کے لیے بھی. اور یہ جنریشن زی جو ہے نا, یہ اختتام ہے اس سفر کا جو جنرل زی سے شروع ہوا تھا, یعنی جنرل ضیاء الحق سے, اور آج ہم جنرل زی کے سامنے جواب دیں. ان کا خیال ہے کہ یہ ہمیں سیکھ جانا چاہیے تھا, جبکہ ایک مسلمان میئر کو امریکہ میں اس کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو دنیا کا پاور ترین سپر پاور ہے, اس کے باوجود بھی عوامی رائے کو اہمیت دی گئی, اور وہ ان لوگوں نے جو ووٹ ڈالا تو وہ میئر ہوئے اور انہوں نے قرآن پاک کر حلف لیا. تو ہمارے حکمرانوں کو, ہمارے سیاستدانوں کو, اپوزیشن کو بھی اب ایک دوسرے کے احترام کی طرف آنا چاہیے. یہی واحد بظاہر حل رکھتا ہے. ناظرین, اسی لیے شاید یہ بھی کہا جا رہا ہے اب ملک میں حکومت کے لفظوں کے گورکھ دھندے اور جھوٹ اپنی جگہ. 3 سال میں امپورٹ ایکسپورٹ زیرو, فیصل آباد میں 190 فیکٹریاں بند. یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ اب یہ اندازہ خود کریں اس ملک کو ان کی انتقام کی سیاست نے معاشی تباہی, سیاسی تباہی, اخلاقی تباہی, عدالتی تباہی اور خارجی پالیسی کی تباہی کی یہ ذمہ دار حکمران ہیں. اب سوچنے والے سوچ رہے ہیں کہ معاف کر دو, اینا کو جان چھڑاؤ. اب دیکھتے ہیں اب پاکستان میں تجارت, بزنس مین, کسان, مزدور سب نڈھال ہیں, ماں سوائے 1% ایلیٹ کیپچر جو ملک کو اربوں روپے لوٹ رہے ہیں. سر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 190 ملیں فیصل آباد کے اندر بند ہو چکی ہیں؟ وہ کون سا کاروباری؟ ہمیں بھی وہ کاروباری ملا دیں, 2-4 کاروباری, ہمیں بھی وہ کاروباری ملائیں. ہمیں تو روز لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمیں پاکستان سے باہر جانا ہے, اس کاروبار بند کر کے ہم کیسے جائیں. ہمیں تو روز یہ لوگ پوچھتے ہیں. مجھے بتائیں کہ ایکسپورٹ ہم $32.5 ارب پہ چھوڑ کے گئے تھے. اس سال ہم نے جو نمبر جب جون میں ختم کیا 30 جون کو, ہم نے اس نمبر پہ جا کے ختم کیا. تو 3 سال کے اندر ایفیکٹولی 0% گروتھ ان ایکسپورٹ ہے, نمبر 1 فیکٹر. تو مجھے بتائیں آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آپ کی دیکھیں کہاں چلی گئی ہے, بجلی کی قیمتیں آپ دیکھیں کہاں مٹا چکی ہیں, لوگوں کی جو پرچیزنگ پاور ہے وہ ختم ہو چکی ہے, انپلائمنٹ کا نمبر میں کو بتا چکا ہوں. ایک اور بات, کچھ لوگ سڑکوں پہ ہونے چاہیے. نہیں دیکھیں نا, دیکھیں ویسے کہہ رہا ہوں نا, اگر سڑکوں پہ آتے ہیں سڑکوں پہ بھی کیوں آ گئے ہیں, ان کو آپ اٹھتے ہیں سڑکوں پہ جب آتے ہیں لوگ. اچھا اس کو چھوڑ دیجیے, ہم نے آپ سے پچھلے کئی مہینے سے دوسرے سوال کیے ہیں کہ سڑکوں پر کیوں نہیں آ رہے. نہیں جب باتیں کریں آپ آئے کیوں ہیں, ابھی کا اٹھا کے دیکھیں 5 تاریخ جواب نہیں آنا چاہیے, جواب کو دیکھیں نا, آپ آ جاتے ہیں. میری بات سنیں, میں تو کمنٹ نہیں کرتا. دیکھیں میں نے بتایا کہ جو ریجن کی جی ڈی پی گروتھ ہے وہ 5.7% ہے, ہماری ہے 1.6%. ٹھیک ہے, 3 سال کی ایوریج میں جو میں بات کر رہا ہوں. تو مجھے ایک جو انڈیکیٹر ہے, آئی وڈ لو ٹو سی کہ اور 3 سالوں سے یہ ملک کو ڈیفالٹ سے بچائی جا رہے ہیں. اور بھائی مائی بیسٹ فرینڈ والی اسٹوری چینج کر لیں, کوئی بھی کہانی پوچھیں گے کہ ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا, ایکسپورٹ نہیں چلا لیا, ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا. حالانکہ $17 ارب ہم چھوڑ کے گیا تھا, کیڑا ڈیفالٹ سے بچا لیا. ناظرین, لگتا ہے کہ اب ہر طرف سے آواز آ رہی ہے کہ یہ پٹے پرانے ریجیکٹڈ لوگ, مسترد لوگوں سے جان چھڑائی جائے. ناظرین, اس طرح بظاہر اب لگتا ہے کہ ملک میں بڑے فیصلے ہونے ہیں. ثناء اللہ جو ڈان کے رپورٹر تھے, انہوں نے موجودہ حالات میں موجودہ حکومت کے گورکھ دھندے, جھوٹ, پروپیگنڈے کو جس طرح بے نقاب کیا, چند لفظ ان کے بھی سن لیجئے. آپ اس ٹیم کو تبدیل کریں اور ان کے خلاف کارروائی کریں, نہ کہ آپ کے روزانہ اگوائی کر کے لوگوں کے زخموں پر جو ہے زخموں پر آپ نمک چھڑکتے ہیں یا مرچ چھڑکنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے بجلی جس نے پورے ملک میں تباہی پھیل دی ہے, اور جون کے بلوں سے لوگ اب اس نوبت پر آ گئے ہیں کہ ان کے لیے کھانے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, بچوں کی فیس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, اور بجلی کے بل اتنے زیادہ آئے ہیں, اور جولائی میں مزید ریٹ بڑھ گیا, اس سے بھی زیادہ آئی, اور لوگوں سے اوور ڈیلیوری کی گئی ہے. اور اس پر ہم نے ویلاگ بھی کیا تھا کہ کس طرح 200 یونٹ سے زیادہ لوگوں کے بل کیے گئے ہیں اور ان کو ہزاروں روپے اضافی بھیجے گئے ہیں. اور اس پر وزیر اعظم نے اس وقت نوٹس کیا جب لوگ اپنے سارے بل جمع کرا چکے ہیں, اور یہ ایک سنگین مذاق ہے جو ملک کا چیف ایگزیکٹو اس قوم کے ساتھ کر رہا ہے. تو تمہیں نے دھک دیا ہے, تمہیں دبا دو گے, وہ والی بات ہے. اب یہ صرف عوام کو خوش کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. وزیر اعظم نے میں اندازہ کریں 200 یونٹ استعمال کرنے والوں کی, اگر 198 یونٹ ہے تو 3,500 ہزار بل ہے. اگر 202 یونٹ کر دیا جائے تو 9,000 بل چلے جاتا ہے. اس عوام کو لوٹا جا رہا ہے. آئی پی پی سے معاہدے فراڈ کسی نے کیا اور قصور قوم کا ہے, اور عوام کو سزا مل رہی ہے. اب یہ فیصلہ کرنا ہوگا. ناظرین, دوسری طرف ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ بہت جلد پاکستان میں بڑے بڑے فیصلے متوقع ہیں. دوسری طرف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سیل افریدی 9 جنوری کو کراچی جا رہے ہیں اسٹریٹ موومنٹ کے لیے, کیونکہ اپنی حتمی فیصلہ کر رہے ہیں کہ ایک بڑی موومنٹ چلائی جائے گی. دوسری طرف گزشتہ روز یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 9 جنوری کو طریقے توحید آئین پاکستان کی قیادت لاہور میں آ رہی ہے, وہ اسٹریٹ موومنٹ اور عوام کو متحرک کرے گی, اور ایک بڑا اتحاد بنا جائے گا, اور حکومت کی کچھ جماعتیں بھی ان کے ساتھ آ سکتی ہیں, کیونکہ موجودہ حکمران صوبوں کی تعداد میں جو ان کو لائے ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ کر رہا ہے. گزشتہ روز وزیر اعلیٰ سیل افریدی نے وہ ہر طبقہ فکر کے صحافیوں سے ملاقات کی. اس موقع پر انہوں نے کہا طریق انصاف کے فیصلے مذاکرت کرنے ہیں, اس کا اختیار بانی پی ٹی عمران خان نے
महमूदा अचकज़ई को दिया, और पहले 8 फरवरी के इलेक्शन पे बात, तो चोरी जिन्होंने किया उनसे बात होगी, चोरी का मैंडेट वापस करें, मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी हो, सियासी कैदियों को रिहा करें, इसके अलावा किसी से कोई बात नहीं होगी। उन्होंने कहा कि सूबे में करप्शन जीरो टॉलरेंस है। उन्होंने इस मौके पर सेल अफरीदी का कहना है सूबे के ताहम पाकिस्तान तरीके इंसाफ हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का मैंडेट पाकिस्तान तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने महमूद हाजी को दिया है, जो आ रहे हैं। उन्होंने कहा ताहम खैबर पख्तूनख्वा में अमनो अमान कायम रखने और बेहतरी के लिए हर एक के साथ बात करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि सूबे का अमन और सूबे के जो हक सलब किया गया वफाकी हुकूमत से वो लिया जाएगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में मौजूदा कुछ लोग मुल्क से जाने की तैयारी कर रहे हैं। वो कौन लोग हैं, इसके बारे में हतमी नतीजा नहीं देना, क्योंकि इनके बारे में कवायद इकट्ठे किए गए हैं। इन्होंने पिछले 3-4 साल में मुल्क को जिस तरह दोनों हाथों से लूटा और अवाम को उसके बुनियादी हकूक से महरूम किया, इस कश्ती से ऐसे लोगों को उतारना होगा जो मुल्की इंटरेस्ट के खिलाफ अपनी जाती जात को तरजीह देकर अपने असासों में इजाफा और अवाम को मुल्क छोड़ने पर मजबूर करें। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदा।